अच्छा जी, ठीक है, ईंट उतते तो नहीं पड़ना, आई तबीयत खराब है, आई तबीयत अपसेट है बहुत शदीद। नूर पे नूर की तंजील का इकर भाई, मंजर तो सुनो, अर्श की गोद में खुद अर्श, जाकरी छोड़ के मुल्तान बह न बनजा, जब मैं नू सत्रह मुकम्मल करा तो तुसा चुप करके बैठे रहो। नूर पे नूर की तंजील का मंजर तो सुनो, अर्श की गोद में खुद अर्श उतरता ही रहा, मौलवी तुम ही बता इसको विलादत लिखूं, मां का रोजा भी रहा लाल का सजदा भी रहा। हाँ तुझे नाम है अली हैदरी, अर्श की गोद में खुद अर्श उतरता ही रहा, मौलवी तुम ही कहो, मौलवी जी बिल्कुल, मौलवी खुद ही बता, तू ही बता इसको विलादत लिखो, मां का रोजा भी रहा लाल का सजदा भी रहा। आज मौली साहब विलायत पढ़ गए मेरे तो पहले, मैं ही विलायत पढ़ सकता। सर आप मुझे आज टेंशन में लग रहे हैं, विलायत मन के अंदर बांटता है। सर मैं आपसे हूं, विलायत मन के अंदर बांटता है, समंदर है समंदर बांटता है। तुम्हारी तबीयत सही कोई नहीं, रोजेदारो अल्लाह नबी ते अली दे प्यारो एक नारा तो मारो, विलायत विलायत मन के अंदर बांटता है, समंदर है समंदर बांटता है, खुदा से मांग चौदह की मोहब्बत ये लंगर तो कलंदर बांटता है। विलायत अले चेहरे प्लीज, एडा सोना मौसम है मुल्तान हो गया तो मैं बह बन जाओ जी, तो एक दफा ही मुल्तान नहीं बढ़िया, इो जी तो मुल्तान ही जी हवा, पता नहीं मैंने तो झलिया ही गुतरी पंजी त्री साल हो गए। हाँ जी मुल्तान ते पिंड फर्क ही तो बहुत सारे ने, बेहुब अली कोई कलंदर नहीं होता, बेहुब अली ये पैगाम ही वे चुंडा ले, कोई कलंदर नहीं होता, सुफियान तो होता है अबू जर नहीं होता। मौलवी साहब है ना फखर शाह जी, मौलवी गुजरा लिया लेकिन उन्होंने मौलवी अजहर अब्बास हैदरी
एक दिन मैं कह लगे काजी साहब कभी कोई विलायती कसीदा पढ़ दे। मैं जी पढ़ छड़ने कभी कोई विलायती पढ़ छड़ो। मैं जी पढ़ी छड़ने। अगली मजलिस ते मिल गया कहते काजी साहब फिर कसीदा कोई लिखिया जे। मैं बहो तो सुनो लेकिन मैं मेरी शर्त पहले मैं पढ़न दो। चलो उन्होंने कहा चलो जी काजी साहब जी विलायत से पढ़ो तो फिर पढ़ लो और जड़ा कोई मैं पढ़िया तक सुनवा वा। मौलवी लालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका अल्लाह की कसम में झूठ नहीं बुलाने कहते सानू ही शुरू हो गए हो। मैं क्या तुहानू छड़ के हर मौलवी नाल मैं वसी मदास पिया था। मौलवी नालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका मौलवी नालुका सुन्नी शिया शिया वहाबी देवबंदी हर मौलवी नाल गल पुछो क्या पुछो पुछो बड़ी मेहरबानी। मौलवी लालुका मौलवी लालुका मौलवी लालुका मौलवी लालुका मौलवी लिफ्ट ही नहीं कराई पिछले अल्लाह वाजिब कर छोड़िए। मैं जदों भी आया मैं कोई ना कोई नवी शह लैके आया। अंडर एस्टिमेट ना कराए। मैं जिम्मे पढ़ता भी हुआ सुने
اللہ واجب کر چھوڑیے چونہ دی مولوی مولوی کو مولوی تے دو سی لکاوا نہیں دین پر پتہ نہیں کیا ہے او اے نور عجب اے اُدے نور ہے تائی سی جب زمانے تے مشہور جیڑا ولایت دا منکر ہے اج اودے نال او کرنا رل کے تواڈے سمے تے او کڈا ساوا تو جو وی آ دے غلط آ دے او اے نور اے نور ہے تائی سے ہت زمانے تے بچ لم یلد او احد او صمد بیٹھے ہو قصیدہ سنن والے میں خدا دی قسم جڑا بندہ نہیں بولنا نا میرے اگلے شعر تے خدا رب العزت دی قسم میں سمجھدا اے ولایت نال محبت کردا ہی نہیں بڑی مہربانی ملک نہید عباس مولا دے بہترین مدا خان میرا بھرا میرا لالا میرا جگر روزہ میرا لالا تاکو شیر سنواما روز نال تاکو ڈبل عبادت شامل کر اللہ اپنے نور تو چودہ کیتے ہیں جدا کوئی مائی دلال بارو آوے اتھو اٹھی کے میرے نال گل کرے جواب نہ دیوا زاکری چھوڑ کے گھر نہ حامد شاہ جی بہ ونجا میں پیا پڑدا لبیا لے دے لبیا لے دے او ہاتے او سمجھے پر خدا تو بھی رہی اے انہاتی مدد دے لبیا لے دے لبیا لے دے خدا تو
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ ایک تے قاضی صاحب نو میں ریکویسٹ کی تھی کہ ایک نماز تے ایک سیدھا سانو سنا، اور نعید عباس جگ نو میں کیا تسی روزے تے ایک سیدھا سنانا ہے، کہ ساری مجلس کا جڑا مقصد ہے کم از کم وہ حل ہوے۔ اس تو ہٹ کے قبلہ باغ فدق دا والا دے کے کچھ عرض کرنا چاہ رہے سن۔ اللہ نو منظور ہوا تے میلاد تے 18 ربی الاول دا میلاد دا ٹائم رکھیا۔ زاکرین نو میں ہی کہہ رہے ہیں، قاضی صاحب نو، نعید عباس جگ نو، منظر بھائی بھی آ رہے ہیں، اپنے اپنے ٹائم ایڈجسٹ کر لیں۔ پچھلے سال نہیں طرح سات کٹھے آ جان تو دو کٹھے آگا سامنے پڑے سن، وہ میرے 18 ربی الاول، 18 ربی الاول فکس ہو گئی، پکی رکھ لی تھی 18 ربی الاول، اس تو اٹھ کے وہ ایک طاہر القادری نے کچھ ٹی وی تے فیس بک تے ایک مناظرہ چیلنج کیتا سی کہ شیعہ نے یہ من گھڑت روایات بنائیاں نے، نہ ہی کوئی بی بی دے گھر اگ لگی ہے تو نہ ہی کوئی بی بی نال اس قسم کوئی واقعات ہویا۔ شہنشاہ نقوی نے انہوں نے کتاباں دے حوالے نال جواب دیتا ہے، جڑا کہ اہل سنت الجماعت دی 40 کتاباں دا حوالہ ہے، اور وہ کتاب چھپ چکی ہے۔ اس کتاب نو ادا اگے ودان دا طریقہ کار صرف اے صرف اے وے کہ میں، میرے خیال ہے ڈاکٹر صاحب مینوں مظلوم بندے نظر آ رہے ہیں، میں 100 کتاب انہاں دے حوالے کراں گا، 215 روپے کتاب دی لاگت ہے۔ ویسے تو میں فری دیواں، لیکن اس واسطے میرے ذہن وچ ایک چیز آئی کہ 215 روپے دے کے اگر اے کتاباں اسی اگے ودائی جاواں گے، کیونکہ 200 کتاب تو میں شہنشاہ نقوی صاحب نو بھجوا دتی ہے، 100 کتاب اس ویلے میرے کو موجود ہے، تو میں ڈاکٹر صاحب نو کہسا کہ یہ 215 روپے وصول کر کے یہ 100 کتاب دے پیسے لواں، اگلی 100-200 کتاب اسی چھپاواں تاکہ سلسلہ جاری رہے، جتھے جتھے بھی سارے لوگ جان کم از کم انہوں نے یہ پتا ہوئے کہ اہل سنت الجماعت دی 40 کتاباں جو یہ واقعہ درج ہے۔ راجے جی انہوں کو میرا قصیدہ بھول گئے، بھول گئے لالا جی، یاد ہے یہ تو تہاڈی مہربانی ہے، تسا تا کسر کوئی نہیں چھوڑی، جاگ دے روائے مولوی نانکا، مولوی نانکا، مولوی نانکا، مولوی نانکا، ببر شیر حیدری جاگ دے ہو۔ میرے پاس طریقہ ہے، شیر ایک پڑھتا، اگلا شیر تھا کچھ شاید یاد ہے یا نہیں، اے لمیاں دے لمیاں دے کوئی وائز، کوئی مولوی، کوئی منقبت پڑھن والا، ملک نہید عباس تے باقی آون والے، ہر جگہ تے ہر ذاکر ہر مولوی کو میں ریکویسٹ پیا کرے نا، ہاتھ جوڑ کے آدا جس ویلے ممبر تے آؤ، پہلے آ کے چلی دینا آیت پڑھو، والعلی مرتضی دے بلا نوکری کرا،
बड़ी मेहरबानी। पहले आके जली दीनायत पढ़ो अले मुल्करा जे विलायत पढ़ो पहले आके जली दीनायत पढ़ो वाले रिक्वेस्ट पिया करे ना पहले आके जली दीनायत पढ़ो वाले अले मुर्तजा दे विलायत पढ़ो अल्लाह को बहु प्यारा लगे दई सरवर दा भिरा नमाज दा पढ़न बड़ा सवाबे नमाज कीते करबला हुसैन कामयाबे नमाज पढ़ नमाज दा पढ़न बड़ा सवाबे नमाज कीते करबला हुसैन कामयाबे नमाज पढ़ नमाज दा पढ़न बड़ा सवाबे नमाज कीते करबला हुसैन कामयाबे नमाज सारी जिंदगी ने छोड़ी पुतरावे अली नमाज नहीं छोड़ी सारे बुलाए नौकर है दरी कल उस राजा साहब तशरीफ नहीं गिना सके चाकशियां कल अवार्ड की दे इमाम हुसैन दे कसीदे थे
अगली दफा आ सुनवे साज वक्त थोड़ा है थोड़े तो भी माजरत किबला तुसा तो कल मौजूद आवे कल चखियों तू अवार्ड की दे गोल्ड मेडल इमाम हुसैन दे कसीदे दा आज नमाज पिया पढ़दा आज नमाज मौजूए मैं पिया पढ़दा नमाज पढ़ नमाज दा पढ़न बड़ा सवाबे नमाज के दिकर बला हुसैन कामयाबे नमाज पढ़ नमाज दा पढ़न बड़ा सवाबे नमाज के दिकर बला हुसैन कामयाबे नमाज सारी जिंदगी नहीं छोड़ी छोड़ाबे अली नमाज नहीं छोड़ी जय अली दे इतने शान जय अली दे इतने ओदे अजमता जय अली नाल इतना प्यार करें देओ ऊ अली नमाज नहीं छोड़ी बच गई नमाज बचावन आले ना बचे क्या बात शाला बसते रहो शाला जींदे रहो आओ दसावा अली को नमाज कितनी प्यारी नमाज नाल इश्क आई है तेरे करार को नमाज नाल इश्क आई है तेरे करार को नमाज विच जरब लगी अली जाए जरार को नमाज विच जरब लगी अली जाए जरार को नमाज विच जरब जिंदगी होए रमजान दे अमान ओ महीने विचुआ ओतिया अमान तब ज़ैनब दा ई कूफा शहर दे मशवरे दे थिया कतल बिरा ਚਿਤਹਾਈ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੀ ਉਥ ਪੱਥਰ ਲਗੇ ਅਤੇ ਵਾ ਮਕਸੂਮ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਉਹ ਵੰਜ ਬੋਲੀਏ ਨਾਲ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੇ ਸੱਜਾਦ ਜ਼ੈਨਬ ਨਮਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਆਈ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕਰਾਰ ਕੋ ਨਮਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਆਈ ਹੈ नमाज विच जरब लगी अली जय जनार को नमाज विच जरब लगी अली जय जनार को अली जय जनार को नमाज विच शहादत इना दा इंतखा हाय निवे कीती थक गए हो आज तक कोई सहाबी नसाओ जड़ा नमाज शहीद या उन्नी रमजान प्यू को जरब लगी है या दावी दी दीगर गुट्ठा की आई अकबर दा बाबा अज 18 रमजान है आ गए नी वेण दे नी आ गए नी बीबी ज़ैनब दे रोवण दे नी तैयारी कर के ला जा 18 रमजान इवे नहीं बच्ची नमा इवे बच्ची है नमा मैं को अल्लाह दी कसम है बड़े बड़े बहुत सारे नुकसान तू बाद पुछो तो सही वसीमा बास केड़े नुकसान नमाज की ते छोटे गल ते वजनी तीर चल गया नमाज की ते छोटे गल ते वजनी तीर चल गया नमाज की ते छोटे गल ते वजनी तीर चल गया नमाज पियो ते बच वजे ते पुत्र ने जा चल अल्लाह जाने केड़े ख्याल च ए मकसद हुसैन है रोजे नाल इस कसीदे ते हन जा गई जाया न वैसी नमाज की ते छोटे गल ते वजन तेर चल गया नमाज की ते छोटे गल ते वजन तेर चल गया नमाज
नमाज प्यो दे बच वने ते पुत्र ने दा जल गया नमाज प्यो दे बच वने ते पुत्र ने दा जल गया ते पुत्र ने दा जल गया मरा के बचड़े शाम गई लैला ते रुबा क्या बात है मैं को अल्लाह दी कसम है राजा जी जरन दा कसीदा नहीं दा बस मैं पढ़न लगा मैं ए शेर आज तक नहीं पढ़िया अल्लाह जाने कीवें बर्दाश्त करे सो सजाद खून रोंदा ते सजदे भी करे सजाद खून रोंदा ते सजदे भी करे सजाद खून कमी न कन ते आके ताजियां ने भी कमी न कन मैं नौकरा शला बैगम चलई न रोवे मैं नौकरा सच्चा दसून रोंदा ते सजदे भी करेंदा सच्चा दसून रोंदा ते सजदे भी करेंदा कमी न कन ते आके ताजियां ने भी मरेंदा कमी न कन ते आके ताजियां ने भी मरेंदा مومن آدھائے اے او امامے جیندہ جگر شام کھا گئی توڑی مردی اے او امامے جیندہ جگر شام کھا گئی ہن کرو تیاری نماز ضرور پڑھی بھائی جان نماز نماز لفظ شام آئے میری ماما تے بھیڑی جتھائی موجود ہو تو ستا بڑے آسانی نال نماز پڑھ دیا تاکو وضو واسطے پانی ملوے دے تاکو چاہے نماز ملوے دیے میں کوئی قرآن دی قسم علی دی دی وڈی اوکھی پڑھی ہے ہن ماتم کرو کیویں پڑھی ہے نماز میری سین پہ پلانے اٹھ کے پڑھ دی نماز میری سین پہ پلانے اٹھ کے پڑھ دی ماتم نہیں کر دے چھڑ دو ماتم نماز میری سین پہ پلانے اٹھ کے پڑھ دی نماز کی بے حیا ونال بی بی لڑ دی نماز کوئے جنائی اوکے پڑیا تے جیویں پڑ گئے پیڑ بھیڑائے شبیر پڑی ویچ تیران دے رسیاں ویچ منٹ سر جی سر چوائے جیندہ ایک مر منجے انہیں بولو نا کوئی دنیا دی کوئی شیاد نہیں ران دی ایلی دی دی دا ایک نیچ بہتر مارے آگی نہیں ہائے کر سکتے ہائے نیوے کر سکتے نماز نے چھوڑی بولو یار چھڑی ہے اسمان دے پاسے ریٹھے یاران دی رات کرے سو ماتم کرے سو نک پڑا پیاں پڑ دی پاک وہ نماز تیری تے پہلی واری باجری دادے میں نہ راب اکبار منظور کرے کہ دن دیل پاس دعا تیاری کر ماتم دی علی دی دی کننگ تر بازار ویچ پھرے علی دی کننگ تر بازار ویچ پھرے اے پھر نمازی دی تاہی ظلم کر اے پھر نمازی دی تاہی
ਤਹੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇਂਦੇ ਰਹੇ ਤਹੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇਂਦੇ ਰਹੇ ਇਹਦੇ ਦੀ ਰਹੀ ਉਹ ਨੱਚਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਸ਼ਰਾਬ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾ ਰੁੱਲੇ ਨਾ ਹੈਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹਿੰਦਾ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਏ ਕੋਈ ਕੈਦੀ ਏ ਜਿਹੜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਏ ਬਸ ਇਹੋ ਵੇਣ ਸੁਣੋ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜੋ ਇਸ ਦੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਵੱਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇਖ ਕੇ ਆਈ ਤੇ ਰੋਂਦੀ ਵੱਲੀ ਏ ਹਿੰਦਾ ਦੀਏ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਏ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਮਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਈ ਕੋਈ ਕਹਿਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਹਿਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਨਕਾਲੇ ਕਪੜੇ ਲਏ ਹੋਏ ਓਏ ਨਪਾ ਪਰਦਾ ਮਸਤੂਰਾ ਨੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਲੁਕਾਏ ਤੂੰ ਮਾਤਮ ਲਈ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਤਿਆਰੀ ਕਰੇ ਆਦੀ ਏ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਆਦੀ ਏ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਸਦੇ ਇੰਦਾ ਆਦੀ ਏ ਕੋਈ ਬਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹ ਵੇਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮੱਥਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਕੋਈ ਸੈਨ ਕੋਲੋਂ